जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। ब्रेक पे जाने से पहले प्राइम मिनिस्टर की जो स्पीच है खुसूसन उस पर हम डिस्कशन कर रहे थे। एक पॉइंट उठाया ख्वाजा साद रफीक साहब ने, उन्होंने कहा कि जो फौजी ऑपरेशन हुए हैं उस पर पार्लियामेंट को एक ब्रीफिंग बाद में दी जाती है, ऑपरेशन जो किए जाते हैं उनका आगाज किया जाता है। इमरान खान साहब से जाने की कोशिश करेंगे। प्राइम मिनिस्टर ने जैसे अपनी स्पीच में कहा कि वो आइन की बालादस्ती चाहते हैं, पार्लियामेंट की बालादस्ती का अज़म कर रखा है उनकी जमात ने, तो आपको 2 सालों में कुछ पार्लियामेंट बालादस्त नजर आई है या नहीं आई? अस्मा, अगर ये पार्लियामेंट बालादस्त थी तो इसका मतलब मुशर्रफ के दौर में भी पार्लियामेंट बालादस्त थी, या मुझे तो अभी तक कोई समझ आई नहीं। क्या कोई फर्क ही नहीं? पार्लियामेंट का हिस्सा थे। मैं तो इसलिए तो कह रहा हूं, बिल्कुल डमी पार्लियामेंट थी उधर। एक मुझे याद है जब हम किसी मौजू के ऊपर बात करने की कोशिश करते थे तो उन्होंने डॉक्टर शेरफ को उनको बिठाया होता था, वो कोई आइन कहता था जी फलानी आइन की शिक के मुताबिक इसकी इजाजत ही नहीं है बात करने की, तो हम फिर वहां कोई तालियां बजाने आए। हमारा सारा टाइम, ना आप यकीन करें इतना मेरा टाइम जाया हुआ पार्लियामेंट में, मैं आखिर में जाना ही छोड़ दिया क्योंकि कोई इशू ही पार्लियामेंट में रेजिग्नेशन क्यों नहीं दिया? फिर 5 साल आप उस पार्लियामेंट में गया, आपने रेजिग्नेशन क्यों नहीं दिया उस पार्लियामेंट? मैं आखिर में रेजिग्नेशन दिया था, इसलिए नहीं दिया था कि हमें कंबाइंड ऑपोजिशन का हिस्सा थे, और मैं आपको यकीन दिला दूं कि वो ऑपोजिशन, उसके अंदर एक जेन्युइन ऑपोजिशन थी और एक 2 नंबर ऑपोजिशन थी। बहरहाल हमने क्योंकि एक कोशिश कर रहे थे एक डिक्टेटर के खिलाफ लड़ने की, इसलिए सब इकट्ठा रहना चाहते थे। नहीं तो मैं आपको यकीन दिलाऊं कि उस पार्लियामेंट का कोई मकसद नहीं था, क्योंकि याद रखें जब प्राइम मिनिस्टर पार्लियामेंट का हेड चीफ एग्जीक्यूटिव ना हो, जब प्राइम मिनिस्टर मुल्क का चीफ एग्जीक्यूटिव ना हो, पार्लियामेंट की हैसियत खत्म हो जाती है, वो एक डिबेटिंग सोसाइटी रह जाती है। ठीक, ख्वाजा साहब आप क्या कहते हैं, पार्लियामेंट वाकई बालादस्त है? आपको नजर आई पार्लियामेंट की बालादस्ती गुज़िश्ता 2 साल में? एक तो मैं बड़े एहतराम से, ज़रा थोड़ा सा मेरा नुक्ता नज़र मुख्तलिफ है, कुछ बातों पे मुझे इत्तफाक है। जो 2002 से 2007 तक मैं भी उस पार्लियामान का हिस्सा था, पार्लियामेंट का हिस्सा थे आप, तो जो परफॉर्मेंस थी हमारी या इमरान खान साहब की या इवन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, मैं ये समझता हूँ कि अगर हम सारे लोग उसका हिस्सा ना होते तो ज़्यादा तबाही आती, और बहरहाल हम लोग मिलकर, जैसे कि इमरान साहब ने कहा, एक कंबाइंड अपोजिशन की शक्ल में हमने कोशिश की कि वो पार्लियामेंट जिसे मुशर्रफ ने रबर स्टैम्प बना के रखा हुआ था, वहाँ हम अपनी आवाज़ बुलंद करते थे, और बाज़ औक़ात हमारी आवाज़ नहीं सुनी गई, बसा औक़ात हमारी आवाज़ उनको सुननी पड़ी। ये जो मौजूदा पार्लियामेंट है ये भी बालादस्त पार्लियामेंट नहीं कही जा सकती। पार्लिमानी बालादस्ती की ख्वाहिश मौजूद है और अभी तक वो ख्वाब शर्मिंदा ताबीर नहीं हुआ। उसके लिए कहा जा रहा है कि पार्लियामेंट में ये जो कॉन्स्टिट्यूशन रिफॉर्म्स कमेटी है, कॉन्स्टिट्यूशन की रिफॉर्म्स कमेटी है, इसने अपना काम पूरा कर लिया है। अगर इसने कर लिया, मुझे लगता है कि अब ये हम मंजिल के करीब हैं, क्योंकि अब जरदारी साहब ने आना है पार्लियामेंट के जॉइंट सेशन से खिताब करने के लिए, और अगर तो वो सिर्फ तकरीर करने आएंगे तो वो तो फिर आराम से तकरीर उनकी हो नहीं सकती, क्योंकि 2 तकरीरें हमने बड़े आराम से करेंगे। आप गो जरदारी गो का नारा लगाएंगे की जरूरत नहीं होती। जब मैं ये गुजारिश कर रहा हूँ कि आराम से उनकी तकरीर अब सुनी नहीं जाएगी, बशर्ते के ये काम पूरा नहीं होता कि वो ऐलान ना करें, तो वो मेरा ख्याल अब ऐलान होने वाला है। अगर ये ऐलान होता है जिसका ख्वाब हर पाकिस्तानी देखता है कि ये हो जाए, तो फिर हम कह सकेंगे कि पार्लियामेंट्री बालादस्ती की तरफ हम बढ़ गए हैं। अभी बेदस्तो पा है, आपको नहीं लग रहा? अभी बालादस्ती बेदस्तो पा है। बालादस्ती आप कह रहे हैं कि अभी रास्ते में ही है। बेदस्तो पा जैसे अच्छा, बड़ा मुश्किल लफ्ज़ आपने इस्तेमाल किया। ख्वाजा साद रफीक साहब कह रहे हैं कि पार्लियामेंट जो उस वक्त हमें बालादस्त नजर आएगी जब आईनी इस्लाहाती कमेटी जो अपना काम करिए, तमाम इख्तियारात पार्लियामेंट को वापस मिल जाएंगे, चीफ एग्जीक्यूटिव जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनको मिल जाएंगे। उसके बाद आप क्या देखें? सदर साहब के बारे में आप क्या कहते हैं? क्या वो डमी सदर रहना पसंद करेंगे अगर तमाम इख्तियारात वो पार्लियामेंट को वापस कर देते हैं, चीफ एग्जीक्यूटिव को दे देते हैं? तो देखिए जी, जब तो ये होगा तो फिर मेरे से सवाल पूछें, क्योंकि अभी तक तो मैं ये कब से सुनता आ रहा हूं कि अभी ये अच्छा ये आईनी पैकेज, ये कोई ऐसे लग रहा है क्योंकि आइंस्टाइन को एक नया फॉर्मूला डिस्कवर कर रहा है कोई दुनिया को, एटम को स्प्लिट करने के लिए। यानी कि हमें कुछ समझ ही नहीं आ रही कि ये कौन सा ऐसा जादू होने वाला है, ये पता नहीं क्या होने वाला है कि ये एक कमेटी बैठती है, हमें पता ही नहीं कि ये क्या हारबाजी कमेटी बैठी है। पहले मुझे अच्छी तरह याद है, मैं टीवी प्रोग्राम पे था, दिसंबर में जी फिक्र ना करें सारा कुछ मसले हल हो जाएंगे। वो दिसंबर भी निकल गई, अब हमें कह रहे हैं मार्च में कुछ हो जाएगा। मार्च में चले इंतजार कर लें, मार्च तक आप देख लें, कौम को कह रहे हैं कि खुशखबरी मिलेगी इसमें। तो वो जब होगी ना अस्मा, फिर मेरे से सवाल पूछे, क्योंकि मुझे तो बड़ा शक है
کیونکہ ابھی تک کوئی وعدہ پورا نہیں ہوا, کوئی وعدہ پورا نہیں ہوا. جو بات کہی یوسف رضا بچارے کوشش کرتا بھی ہوگا تو اوپر بیٹھے ہوئے ان کے بگ باس, وہ جو فیصلہ بگ باس کرتا ہے وہی آخر میں ہوتا ہے. اور پارلیمنٹری ڈیموکریسی ایسے نہیں چل سکتی. کیسے چل سکتی ہے؟ پارلیمنٹری ڈیموکریسی کے اندر ایک پریزیڈنٹ کی صرف وہ حیثیت ہے جو کوئین کی ہوتی ہے برطانیہ کی پارلیمنٹری ڈیموکریسی میں. ایک بالکل ایک سیریمونیل ہوتا ہے. ٹھیک ہے, کوئین کی اگر جی سیریمونیل آپ نے کہا کنگ بھی بنا سکتے ہیں. خواجہ صاحب, عمران خان صاحب کو شک نظر آ رہا ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ پارلیمانی جو کمیٹی بیٹھی ہے ایک تو ان کو پتہ نہیں کہ وہ کیا کیا فیصلے کر رہی ہے. بہت ساری اس میں تجاویز بھی سامنے آئی ہیں, 1973 کے آئین کو ریویو کیا جا رہا ہے اور تمام اس میں ترامیم بھی کی جا رہی ہے. آپ ہوپ فل لگ رہے ہیں جو کمیٹی اس وقت کام کر رہی ہے اپنا؟ اصل میں جی تاخیر تو بہت زیادہ ہوئی ہے, بلکہ کہنے کی اجازت ہے غیر معمولی تاخیر ہوئی ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ پہلا سوا سال تو زرداری صاحب کی حکومت نے ضائع کر دیا, پوری قوم کا زور لگوایا کہ جج ہی نہیں بحال کیے, آخر لانگ مارچ سب کو مل کے کرنا پڑا. یہ اگر جس دن پیپلز پارٹی برسر اقتدار آئی تھی اسی وقت آئینی اصلاحات کی کمیٹی بنا دی جاتی تو 1 سال پہلے ہم اس مرحلے سے گزر گئے ہوتے, اور آج یہ جو بھوک, غربت اور لوڈ شیڈنگ, یہ جو کی ایشوز ہیں پاکستانی قوم کے, ان کو ایڈریس کر رہے ہوتے. سو یہ بار تو رہے گا مرکزی حکومت کے اوپر کہ انہوں نے بہت ڈیلے کیا ہے. خواجہ صاحب, لیکن ایک سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ کہا جا رہا ہے, عمومی تاثر یہ کہ آئینی کمیٹی اگر اپنا کام کر دیتی ہے 23 مارچ کو یا 16 مارچ کے قریب اگر اناؤنسمنٹ بھی کر دی جاتی ہے, تمام اختیارات پارلیمنٹ کو واپس مل جاتے ہیں, چیف ایگزیکٹو کے پاس آ جاتے ہیں, کہا جا رہا ہے کہ پھر آپ کی جماعت کی جانب سے مڈ ٹرم الیکشنز کا مطالبہ سامنے آئے گا کیونکہ 3rd ٹائم پرائم منسٹر بننے کی جو رکاوٹ تھی وہ بھی اس میں دور ہو سکتی ہے. دیکھیں, میں اس پہ مجھے 1-2 منٹ ملے اگر بات کرنے کو تو میں اس کی وضاحت کر رہا ہوں. جی جی ایک تو جی بالکل آپ سے میں نے پوچھا. جی مہربانی. ایک تو گزارش یہ ہے کہ اگر ہم صرف مسلم لیگ نون کی میں بات کر رہا ہوں, جی آ رہی ہے آواز, اگر ہم پی ایم ایل این والے جو ہیں ہم صرف اپنے انٹرسٹ کو پیش نظر رکھیں تو ہم فیل کرتے ہیں کہ اگر مڈ ٹرم الیکشن ہو جاتا ہے جتنی جلدی اتنی جلدی ہمیں ذاتی فائدہ پہنچ سکتا ہے ہماری پارٹی کو. میں اپنی پارٹی کی بات کر رہا ہوں. لیکن اگر ہم مڈ ٹرم الیکشن کی بات کرتے ہیں تو ہمیں اور بھی کچھ ہمارے یہ خدشات ہیں. مثلا ہمارا خدشہ ایک یہ ہے کہ زرداری صاحب اور ان کے ہمنوا جو ہیں وہ سندھ میں جا کے یہ بات کہیں گے اور وہاں یہ بات جو ہے اس کو رجسٹر بھی کیا جائے گا کہ جی یہ چونکہ ایک سندھی صدر تھا تو ان کو پھر ایک بار ان کی ٹرم پوری نہیں کرنے دی گئی. وہ جو اپنی کاروائیاں ہیں جو انہوں نے خود خرابیاں کی ہیں ان پر پردہ ڈالا جائے گا اور دھول اڑائی جائے گی. دوسری بات میں بڑی امپورٹنٹ ہے وہ آسما یہ ہے کہ پاکستان کا حدود اربا لاہور سے لے کر راول پنڈی یا اسلام آباد تک نہیں ہے. اگر ہم بلوچستان جاتے ہیں تو وہاں ہم دیکھتے ہیں لوگ بہت ناراض ہیں. اسی طرح NWFP کے اندر بھی سب کو پتہ ہے ایک آگ لگی ہے. حالات آپ کہہ رہے ہیں کہ ایسے نہیں ہے کہ مڈ ٹرم الیکشنز کا جو مطالبہ جو ہے لیٹ می کمپلیٹ پلیز. ہمارا خدشہ مجھے ایک جملہ تو بولنے دینا. ہمارا خدشہ یہ ہے کہ اگر بلوچستان کے لوگوں کے زخموں پر مرہم رکھے بغیر آپ نے انتخابات کا ڈول ڈال دیا وقت سے پہلے تو یہ ہو سکتا ہے کہ جو سیپریٹسٹ ہیں وہ این بلاک بلوچستان کی اسمبلی میں آ جائیں اور ایک خدا نہ خواستہ ایسٹ پاکستان والا ڈھاکہ والا جو ہے وہ ایکشن ریپلے نہ ہو جائے. ٹھیک. میں عمران خان صاحب آخری بات مختصراً یہ بتائیے گا, پروگرام کا وقت بھی ختم ہو رہا ہے. خواجہ صاحب نے تو نقشہ کھینچ دیا کہ مڈ ٹرم الیکشنز افورڈ نہیں کر سکتے, ملک میں انسرجنسی ہے, پریزیڈنٹ زرداری سندھ کارڈ بھی یوز کر سکتے ہیں, بلوچستان کے حالات خراب ہیں, خرابی کی جانب جا سکتے ہیں, تو پھر یہ مڈ ٹرم کا مطالبہ تو وہ قبل از وقت لگ رہا ہے اور فیڈریشن کو اس سے نقصان پہنچ سکتا ہے. آخری بات مختصراً بتائیے گا. بس دیکھیں, یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ مڈ ٹرم الیکشن میں PMLN کو فائدہ ہو سکتا ہے کیونکہ ان کی پوزیشن سٹرونگ ہے. ہمیں ٹائم چاہیے, ہمارے مفادات میں مڈ ٹرم الیکشن نہیں ہے. لیکن میرا اختلاف یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ سندھ کے لوگ بیوقوف نہیں ہیں, انہیں پتہ ہے کہ زرداری ان کو استعمال کرے گا سندھ کارڈ کے لیے. میں نہیں سمجھتا سندھ کارڈ چلے گا. اور دوسری چیز, بلوچستان کے اندر ٹوٹل APDM کا بوائیکاٹ ہوا تھا اور جو پارلیمنٹ ہے وہ بالکل ریپرزینٹ نہیں کرتی بلوچستان کے لوگوں کی. جتنی دیر یہ پارلیمنٹ چلتی رہے گی اتنی زیادہ وہ جو دوسرے جو ملک توڑنے والے عناصر ہیں بلوچستان میں مضبوط ہوتے جائیں گے. میں الٹا سمجھ رہا ہوں, میں سمجھ رہا ہوں کہ یہ ایک مصنوعی سیٹ اپ ہے بلوچستان میں, لوگوں کو نہیں ریپرزینٹ کر رہا. سارے کے سارے ممبرز تو وزیر بن گئے ہیں جو بلوچستان اسمبلی میں, عوام کا بیڑا غرق ہو رہا ہے.
इनको बल्कि आप जरूरी कह रहे हैं कि अवाम की जितनी असल नुमाइंदगी जो है वो वहाँ पे मौजूद नहीं है। मैं सॉरी आपको इंटरप्ट करूंगी, बहुत बहुत शुक्रिया, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। ख्वाजा साद रफीक साहब, इमरान खान साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। आज के प्रोग्राम में प्राइम मिनिस्टर की तकरीर के हवाले से हमने बातचीत की और दोनों जो हमारे मौजूद मेहमान थे उनका ये कहना था कि हुकूमत को अवामी मसाइल को हल करने के लिए आईनी इस्लाहाती अगर कमेटी बैठी वो मसाइल को देख रही है, हुकूमत को संजीदगी से और नीयत साफ रखें तो तमाम मसाइल का हल हो सकता है। कल फिर आपसे मुलाकात होगी। इसके साथ इन सेशन से आसमा चौधरी को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।